मुल्क जा मारूफ कानूनदान हारून रशीद साहब। हारून रशीद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। वेलकम टू शो, बड़ी मेहरबानी आपने टाइम दिया। क्या समझते हैं ये जो जजेस के ख़तों का मामला, एक तो जज साहबान ने ख़त लिखा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहबान ने, फिर उसके बाद जजेस को ख़त आना शुरू हुए, फुल कोर्ट हियरिंग हुई, 7 रुकनी बेंच की अपना हियरिंग हुई, एक कमीशन बनाने का ऐलान हुआ, फिर तसद्दुक़ जिलानी साहब ने इनकार कर दिया। अब हम एक लंबी तारीख दे दी चीफ जस्टिस साहब ने। इसको मजमूई तौर पर हमारी जो अपना बार है, वकला बरादरी है, जो हमारी लीगल फ्रेटर्निटी है, वो इसको किस तरह देखती है? देखें, इस बारे में आज ही हमारी पाकिस्तान बार कौंसिल की मीटिंग हुई थी, जिसमें आल पाकिस्तान से जो मेंबरान हैं वो आए थे और उन्होंने मीटिंग अटेंड की है। और इसमें ये भी डिसाइड हुआ है सबसे पहले कि ये जो कोर्ट में अब प्रोसीडिंग चल रही है, जिसकी डेट 29 अप्रैल की फिक्स है, उसको एक तो जरा अर्ली डिस्पोजल करें इस मैटर को, और दूसरा कोई अगर कमीशन बन सकता है सिटिंग जजेस में से, तो सिटिंग जजेस का कमीशन बनाया जाए। और फिर ये जो खतूत कल वाला मामला है, इसको भी इंटरोगेट प्रॉपरली किया जाए, ताकि जजेस की जो हरासमेंट है और जजेस की जो परेशानियां हैं उनको दूर किया जाए। हम लीगल फ्रेटर्निटी सारी जजों के प्रॉब्लम को अपना प्रॉब्लम समझते हैं और ये समझते हैं कि जजेस के साथ इस तरह की बर्ताव जो है वो मुनासिब नहीं है, इसलिए कि वो एक ऑनरेबल पोस्ट में है और वो जजेस इंसाफ प्रोवाइड कर रहे हैं। और लोगों के इंटरेस्ट उनमें होते हैं कि लोगों को उन्होंने इंसाफ देना होता है। तो इसलिए हमारी तरफ से, पाकिस्तान बार कौंसिल की तरफ से और लीगल फ्रेटर्निटी की तरफ से ये अब रिक्वेस्ट जाएगी और प्रेस रिलीज भी आ जाएगी आज शाम तक, कि इसमें मामलात को सीरियस लेके और चीफ जस्टिस साहब मामले को भी मजीद छानबीन भी करें और कमीशन सिटिंग जजेस पे बैठाएं या जो भी है। लेकिन इसमें फुल बेंच का तो फिलहाल आर्डर हो ही गया है, अगर फुल बेंच में भी करते हैं तो भी ठीक है, लेकिन कमीशन अपॉइंट करें। तो इसमें हमारी ये रिक्वेस्ट है कि वो जल्दी डिस्पोजल इसकी करें। अच्छा, आप समझते हैं कि 29 तारीख वाला जो अपनी हियरिंग है उसको मजीद अपना क्लोज कर दिया जाए, बल्कि जल्दी कर दिया जाए वो उस हियरिंग को? हमने अपनी रिक्वेस्ट फॉरवर्ड की है। अच्छा, लेकिन जो आप कह रहे हैं कि एक तो कमीशन की बात, सिटिंग सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज साहबान जो हैं उनका कमीशन बने, आपके ख्याल में इसके अलावा जो आप कह रहे हैं कि बाकी जो खतूत आ रहे हैं उसकी इंटरोगेशन होनी चाहिए, इंटरोगेशन करने के लिए आपके ख्याल में पाकिस्तान का जो अपना एक रियलिटी है उसके अंदर कौन सा इदारा होगा? क्योंकि वो जो जज साहबान, जिन लोग 6 जज साहबान ने खत लिखा था, उन लोगों ने जिन इदारों का और जिन का जिक्र किया था, उनसे हमारा कौन सा इदारा है जो कॉम्पिटिटिव इदारा है जो उनसे इस तरह की इंटरोगेशन कर सकता है? देखिए, हमारी एजेंसीज तो जाहिर है कि 4-5 एजेंसीज हैं और वो काम कर रही हैं। और अगर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट जो फैसला करे कि किसी भी एजेंसी को दे दे या FIA को दे दें या पुलिस के सीनियर मोस्ट जो ऑफिसर्स हैं जो कॉम्पिटेंट है इन्वेस्टिगेशन के, उनके थ्रू भी हो सकता है। ऐसी बात तो नहीं है कि हो नहीं सकता, अगर करेगी तो सब कुछ हो जाएगा। अच्छा, लेकिन आपको लगता है कि आमतौर पर हम देखते हैं कि ISPR की तरफ से ऐसे मामला पे आ जाता है? हमने देखा कि पिछली हुकूमतों के अंदर मुख्तलिफ जो वाक़यात हुए तो ISPR का रद्द-ए-अमल आता था, लेकिन इस मरतबा हालांकि जो जज साहबान का ख़त था वो बिल्कुल डायरेक्ट कर दिया गया हमारे इंटेलिजेंस इदारों के ऊपर कि उन लोगों की मदाखलत है, लेकिन हमें फौज के तरफ से कोई रद्द-ए-अमल नहीं आया कि वो इंटरनल कोई उसको करेंगे या वो इस मामले को जो है किसी भी इस तरह के नासिर को जो है अपने सफ़ों में बर्दाश्त नहीं करेंगे। इस तरह की कोई इंडोर्समेंट नहीं आई अभी तक। देखें, अगर नहीं आई है तो ये भी फिर सुप्रीम कोर्ट में मैटर टेकअप होगा, तो जरूरी पार्टीज जो हैं जिनके बारे में उन्होंने कहा है उनके हेड्स को बुला लिया जाएगा और उनसे पूछ तो जाहिर होगी। मसलन ISI के बारे में अगर अलर्ज करते हैं तो ISI की चीफ को कोर्ट बुला सकती है और उनको कहती है कि ये मैटर को प्रोब करें और हमें जवाब दें इसका। सर, सिटिंग जजेस इसमें क्या मतलब क्या कर सकते हैं? कोई उसका प्रूव तो नहीं कर सकते ना? सारे मामलात को देखेंगे, उन जजेस साहबान को सुनेंगे जिन जजेस साहबान ने खत लिखा है या जिन जजेस साहबान को
اب خط وصول ہو رہے ہیں، تو ان ساروں کو اس کمیشن میں بلایا جائے گا اور اس میں اپنے اپنے وہ ویوز دیں گے یا اپنے اپنے ان کے ساتھ جو بھی حرکت ہوئی ہے اس کے بارے میں وہ اپنی بیان ریکارڈ کریں گے، اور پھر مل جل کے جو ایکسپرٹ ہیں وہ یا ججز صاحبان ہیں وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ معاملے کا کیا ہونا چاہیے۔ یہ کیا خط جوابی خط تو نہیں ہو گیا سر؟ یہ کچھ عجیب سا لگ رہا ہے۔ نہیں اچھا ہارون رشید صاحب، یہ جو اپنا جو پہلا خط تھا 6 جج صاحبان کا، اس میں اس وقت کے چیف جسٹس صاحب کا بھی ذکر تھا اپنا کہ ان سے بھی ان کی ملاقات ہوئی، اور اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب سے اس کی بھی بات چیت کی گئی کہ ان کو، اور پھر کہا گیا ان جج صاحبان کو کہ ہماری بات ہو گئی ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس تحقیقات میں پاکستان کے سابق چیف جسٹس صاحب کو بھی اپنا بلایا جائے گا، اس سے بھی اس معاملے میں کوئی بات چیت کی جائے گی کہ جب یہ معاملہ آپ کے پاس آیا تو آپ نے اس وقت کن اداروں کے ساتھ رابطہ کیا یا آپ نے اس سلسلے میں کیا کیا؟ ویسے یہ تو بات ہے، یہ تو کلیئر بات کیا، انہوں نے کچھ نہیں کیا، اور یہ انسیڈنٹ جو ہے جو ججز صاحبان کو کا خط ہے اس میں جو انسیڈنٹ ہے وہ مئی اور جون کا ہے، اور انہوں نے وہ چیف جسٹس افطاب بندیال صاحب سے ملے تھے اور مل کے اپنی گریونس انہوں نے بتائی تھی۔ ان کا کام تھا کہ یہ جو کام آج ہو رہا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے یہ اسی وقت ہونا چاہیے تھا، اس میں چاہے وہ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے یا جو بھی ہو رہا ہے، تو یہ پروسیڈنگ جو ہونی تھی کہ مئی جون میں ہی ہو جانی چاہیے۔ ہارون رشید صاحب، اس میں ایک چیز اور آتی ہے کہ کمیشن بنتا ہے یا یہ جو سٹنگ جج والا بنتا ہے یا کورٹ، تو دونوں صورتوں میں اس کا آپریٹو یا ایکشن کیا ہو سکتا ہے، کیا ہوگا، اس پر عمل کیسے ہوگا؟ کمیشن بنتا ہے تو وہ تو اپنی رائے دیں گے کہ جو ہمارے پاس ایویڈنس آئی ہے وہ اس نوعیت کی ہے اور کون کون انوالو ہے یا کوئی ایویڈنس ہے یا نہیں ہے، تو یہ تو کمیشن نے اپنی کمیشن رپورٹ دینی ہے، کمیشن نے کوئی ایکشن نہیں لینا، ایکشن جو کمیشن کی رپورٹ پہ وہ پھر سپریم کورٹ ہی لے گی۔ اچھا، وہ آپ کو یاد ہوگا کہ اصغر خان کیس میں بھی سپریم کورٹ نے کچھ احکامات جاری کیے تھے کہ یہ عناصر کے خلاف پروب کر کے ان کے خلاف قدم اٹھایا جائے، لیکن کسی حکومت نے نہیں اٹھایا۔ اس کے علاوہ کمیشنوں میں ایبٹ آباد کمیشن سے لے کر حمود الرحمان کمیشن کے نتائج جو ہمارے سامنے آئے اس پہ کوئی ایکشن نہ ہوا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی کوئی کمیشن کی رپورٹ آئے گی جو اپنا سرد خانے میں رکھ دی جائے گی؟ نہیں، ایسی تو ہونا نہیں چاہیے۔ جس طرح آپ بات کر رہے ہیں جو سابقہ آرڈرز ہیں ان کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے، جس طرح ابھی تک فیض آباد دھرنے کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی یا اصغر خان کیس کی بھی نہیں ہوئی، حالانکہ وہ کلیئر کیس تھا اور اس میں ساری چیز ایڈمیشن بھی ہوئی تھی اور سپریم کورٹ نے آبزرو کیا ہوا ہے، لیکن اب سپریم کورٹ کا یہ کام تھا اس وقت کہ سپریم کورٹ اس کو امپلیمنٹ کرواتی۔ وہ تو سپریم کورٹ نے سر کروایا تھا اس طرح سے کہ ڈیفینس منسٹری کو لکھا گیا، پھر انہوں نے ڈیفینس منسٹری سے یہ جواب آیا کہ بھئی اس نام کے تو بریگیڈیئر ہمارے پاس تھے ہی نہیں۔ بس پھر یہ دیکھیں نا، میں اس بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن جو ایویڈنس آئی ہے وہ تو لوگوں آئی ہے نا۔